बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज़ पाकिस्तानी भाइयों बहनों बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हमने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया। मैं एटम बम बना सकता था, मुझे ये सलाहियत आती थी और किसी को पाकिस्तान में अली बे भी नहीं पता था इसका। और हम लोगों ने बड़ी मेहनत की थी, 18-18 घंटे 20-20 घंटे काम करते थे। और मैं तमाम चीज़ें छोड़ छाड़ के बड़ी आला नौकरी वगैरह पाकिस्तान आया था। 71 के बाद जो हमारा हशर हुआ था वो मैं कभी भूल नहीं सकता था। और मैंने उस वक्त ये पेशकश की भुट्टो साहब को कि मैं एटम बम बनाने की सलाहियत रखता हूँ, मैं इंशाल्लाह बना दूँगा। तो उन्होंने पूरी मुझे तमाम सहूलतें दे दी और मुझे ये काम जो था मेरे सुपुर्द कर दिया। और हमने बहुत ही कम अरसे में माशाल्लाह 6-7 साल के अंदर ही एटम बम बना लिया, जो कि दुनिया के लिए एक मुआजिज़ा था। वो कभी तसव्वुर ही नहीं कर सकते थे कि वो मुल्क जो गाड़ियाँ बैलगाड़ियाँ सही नहीं बना सकते, साइकिल सही नहीं बना सकते, वो एटम बम कैसे बना सकता है। लोग मजाक उड़ाते थे। लेकिन जब हमने बनाया और मैंने दिसंबर 84 को जनरल ज़िया को लिख कर दिया, तारीख में मौजूद है वो ख़त कि जी हमने एटम बम बना लिया और हम 1 हफ़्ते के नोटिस पर उसको धमाका कर सकते हैं। तो वो बेहद खुशी, उन्होंने मुझे गले लगाया, मेरी पेशानी छूमी और कहा कि बस अब हिंदुओं का हम बेड़ा गर्क कर देंगे अगर उन्होंने ज़रा भी हमारे साथ बदमाशी की। तो ये वो चीज़ें थी कि इसमें मेरे साथियों का बड़ा अहम किरदार था, मेरी रहनुमाई थी। सुबह से शाम तक हम काम करते थे और हमने बहुत तेज़ी से ये बनाया, बल्कि न सिर्फ एक बनाए कई बना दिए थे। और जनरल ज़िया से कहा था कि आप जब हुक्म देंगे तो हम धमाका करने को तैयार हैं। और उसके बाद हिंदुस्तानियों ने जब 98 के अंदर 11 मई को धमाके किए तो फिर नवाज शरीफ साहब उस वक्त वज़ीर आज़म थे, उनसे कहा, मुशाहिद हुसैन सैयद थे, उनसे वो बड़े प्यारे दोस्त थे मेरे, तो उनसे कहा कि जी हमें चाहिए कि हम भी धमाका कर दें। थोड़ी बहुत हिचकिचाहट थी, लेकिन मुल्क का मफाद जो था वो सबको अजीज़ था और ये फैसला हुआ कि धमाका कर दिया जाए। और फिर हमने हिंदुस्तान के 5 के बदले 6 धमाके कर दिए और उनका मुँह हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया। उससे चंद दिन पहले यानी अप्रैल में हमने लॉन्ग रेंज मिसाइल बनाई थी, क्योंकि 1500 किलोमीटर जा सकती थी और ये एटम बम लेकर जा सकती थी और हिंदुस्तान के हर शहर को हम 5 मिनट से लेकर 10 मिनट के अंदर उड़ा सकते थे, दिल्ली हो, बॉम्बे हो, वगैरह वगैरह सब। तो अल्लाह ताला का शुक्र है, हमने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर दिफा मुहैया कर दिया। और अभी ये जो है मोदी वगैरह ये जो शोर मचाते हैं, इनकी कभी ज़रूरत नहीं होगी कि ये पाकिस्तान के ऊपर हमला करें। उन्हें पता है कि अगर इन्होंने हमला किया तो ना हिंदुस्तान रहेगा और ना पाकिस्तान, फिर दोनों ही गायब हो जाएंगे और हम भी उनको सफ़े हस्ती से मिटा देंगे। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं यासीन और स्टोरी फैक्ट्स चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों 1974 में भारत ने अपने शहर राजस्थान में जब एटमी धमाके किए तो पाकिस्तान का अपनी हिफाजत और दुश्मनों की बुरी नजरों से बचने के लिए इन धमाकों का जवाब देना जरूरी हो गया। तब आलमी दुनिया में एटमी हथियारों के फैलाव पर पाबंदी लगाने के लिए मुख्तलिफ ममालिक से एक ट्रीटी यानी एक मुआहिदा करवाया जा रहा था, जिसे न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी यानी NPT कहा जाता है। पाकिस्तान ने इस मुआहिदे पर दस्तखत करने से साफ इनकार कर दिया, क्योंकि पाकिस्तान के लिए अब एटम बम का तजर्बा करना लाजिम हो चुका था। पाकिस्तान की एटमी टेक्नोलॉजी में अहम पेशरफ्त डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के वक्त हुई, जब वो 1976 में पाकिस्तान आए। 1977 में जनरल ज़िया का दौरे हुकूमत आया, जिसमें एटमी टेक्नोलॉजी में मजीद पेशरफ्त हुई और पाकिस्तान ने जर्मनी, फ्रांस और कनाडा से एटमी टेक्नोलॉजी खरीदने के लिए डील्स करना शुरू कर दी। इन टेक्नोलॉजीज को इन ममालिक से खरीदने के बाद पाकिस्तान मुंतकिल करना सबसे बड़ा मसला था और इस मसले को हल करने के लिए पाकिस्तान के दिफा की आखिरी लकीर यानी ISI सामने आई। ISI ने मुख्तलिफ यूरोपियन कंट्रीज, सिंगापुर और मशरक़े वस्ता में अपने सबसे काबिल एजेंट्स का जाल फैलाया और हाँ, इनमें इंडिया सरे फहरिस्त था, जहां पाकिस्तान के एजेंट्स एयरपोर्ट्स, डिफेंस सिस्टम और सिक्योरिटीज के इदारों में मौजूद थे। अमेरिका तक जब ये बात पहुंची कि पाकिस्तान एटम बम बनाने की तैयारी में है, तो इसने जर्मनी, फ्रांस और कनाडा पर आलमी दुनिया की तरफ से दबाव डाला कि वो पाकिस्तान को एटम बम से रिलेटेड कोई भी टेक्नोलॉजी फराहम नहीं करेंगे। लेकिन चूंकि पाकिस्तान के जर्मनी के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे थे, इसलिए जर्मनी ने आलमी दुनिया की नजरों में धूल झोंक कर पाकिस्तान को वो तमाम जदीद टेक्नोलॉजीज फराहम की जो एक जदीद एटम बम बनाने में इस्तेमाल होती हैं। जर्मनी ने पाकिस्तान को यूरेनियम की क्वालिटी को जांचने वाली मशीन यानी स्पेक्ट्रोमीटर और ऐसी कई हसास टेक्नोलॉजीज मुहैया की।
ISI کے لوگ ان آلات کو خریدنے کے بعد مختلف ممالک کے رستے پاکستان پہنچاتے تھے۔ ISI نے ان تمام نقل و حرکت کو کنٹرول اور کسی بھی حادثے کی صورت میں تمام سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے سنگاپور کے اندر باقاعدہ ایک فارم بھی بنا رکھی تھی۔ دوستو اس وقت پاکستان کے اوپر پریشر بہت زیادہ آ چکا تھا۔ عالمی دنیا کو اس نیوکلیئر بام کے پروگرام کی بھنک لگے بغیر اس کو بنانا پاکستان کے لیے ایک چیلنجنگ ٹاسک تھا۔ ایک ذرا سی غلطی پورے ایٹمی پروگرام کا ستیہ ناش کر سکتی تھی۔ ان تمام آلات کو پاکستان منتقل کرنے میں جو سب سے بڑا مسئلہ درپیش آیا وہ یہ تھا کہ ایلومینیم بھارت کے پائپس کو خرید کر پاکستان پہنچانا تھا، کیونکہ امریکہ کی طرف سے ایلومینیم بھارت پر خرید و فروخت کی مکمل پابندی آئی تھی۔ دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایلومینیم نیوکلیئر بام میں یورینیم کو خالص بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ ایلومینیم پائپس خریدنے کے بعد سنگاپور کے رستے پاکستان منتقل کیے جانے تھے، لیکن جہازوں کا فیول ری فلنگ کرنے کے لیے بھارت کے ایئرپورٹس پر اترنا ضروری تھا۔ لیکن پاکستانی گورنمنٹ اس بات کا رسک بالکل بھی نہیں لے سکتی تھی کہ ایسے حساس آلات دشمن کے ہتھے لگ جائیں، جن کی بنا پر بھارت تمام ثبوتوں کے ساتھ عالمی دنیا میں شور مچا دے۔ دوستو صورتحال کافی نازک ہو چکی تھی، لیکن اس کے سوا اور کوئی بھی راستہ نہیں تھا۔ یہ ایک انتہائی خطرناک اور ناممکن مشن تھا جو پاکستان کے اداروں کو ہر صورت میں حل کرنا تھا۔ ایک چھوٹی سی غلطی بھی پورے پلان اور پاکستان کی ساکھ کو تباہ و برباد کر سکتی تھی۔ ISI کے کندھوں پر ایک بار پھر سے بوجھ آن پڑا اور گمنام ہیروز اپنے ملک اور اس کے دفاع کے لیے اپنی جان ہتھیلیوں پر لیے یہ مشن کمپلیٹ کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ دوستو ISI نے اپنے سولجرز پہلے سے ہی انڈیا اور سنگاپور کے ایئرپورٹس پر تعینات کر رکھے تھے۔ پاکستان کے نیوکلیئر ٹیکنالوجی سے بھرے ہوئے جہازوں نے کامیابی کے ساتھ سنگاپور سے ٹیک آف کیا اور بھارت لینڈ کیا۔ کچھ گھنٹے بھارت میں سٹے کیا اور ری فیولنگ کی۔ دوستو بھارت کو کانوں کان خبر بھی نہ ہوئی کہ جو جہاز بھارت کے ایئرپورٹ پر کھڑے تھے ان میں بھارت کی موت کا سامان موجود تھا۔ پاکستانی جہاز نے بھارت سے بھی کامیابی کے ساتھ ٹیک آف کیا اور پاکستان آن پہنچا۔ بھارت اس بات سے بالکل بے خبر تھا کہ جس ملک کا وہ سب سے بڑا دشمن ہے وہ اسی کی زمین کو نیوکلیئر بام بنانے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ ISI نے وہ مشن بڑی کامیابی کے ساتھ مکمل کر دیا، جس کے مکمل ہونے کے چانس صرف 10% تھے، اور پھر پاکستان نے اپنا ایٹم بم بنایا اور 28 مئی 1998 کو کامیاب تجربہ کر کے دنیا کی آنکھیں کھول دیں، جس پر اسرائیل، امریکہ اور بھارت حیران تھے کہ بنا ایٹمی پروگرام کے پاکستان نے یہ تجربہ کیسے کر لیا، لیکن یہ اس بات سے بے خبر تھے کہ یہ پروگرام ان کی آنکھوں سے اوجھل بن چکا تھا، اور جس ملک کے پاس ISI جیسی خفیہ ایجنسی ہو وہ ایٹم بم کے لیے استعمال ہونے والے آلات دنیا کے کسی کونے سے بھی پاکستان منتقل کر سکتی ہے۔ دوستو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے سٹوری فیکٹس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ مزید آنے والی ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔